अस्सलाम वालेकुम दोस्तों ये फ्रेश धमासा बूटी है। और जो लोग कहते हैं कि इस सीज़न में हरी बूटी फ्रेश नहीं मिलती, हर सीज़न में ये पूरे साल में मिल जाती है, लेकिन इसको ढूंढना पड़ता है। आज जो तारीख़ है, आज 16 तारीख़ है 5वें महीने की 2022 चल रहा है, और ये बिल्कुल फ्रेश धमासा बूटी है। ये आप देख सकते हैं आपके सामने है। अगर दोस्तों आपको भी ये बूटी चाहिए हो तो मैं आपको भिजवा दूंगा, जहाँ पे भी आप कहेंगे आपको हम भिजवा देंगे। और ये मैं अभी इसको धोने लगा हूँ। इसके बाद मैं आपको दिखाऊंगा कि इसका पानी कैसे निकालते हैं, और मैं आपको ये दिखाऊंगा कि इसको इस्तेमाल कैसे करते हैं। मुकम्मल मैं आपको तरीका बताऊंगा। इसको पहले सही करके वाश करना पड़ता है, क्योंकि इस पर बाज़ औक़ात मट्टी शट्टी लगी होती है, जंगल के जानवर मुंह मारते रहते हैं, तो इसको सही करके धोना पड़ता है। जब भी आपके पास पहुँचे, अगर आपके पास हो तो इसको सही करके धोया करें। धोने के बाद आप इसको इस्तेमाल करेंगे। तकरीबन 2-3 दफ़ा आपने इसको धोना है सही करके। तो मैं भी तकरीबन 2-3 दफ़ा इसको धोऊंगा। ये देख रहे हैं, ये जो बूटी है इस पे बीज भी लगे हुए हैं, और ये जो बूटी है इस पे बीज नहीं है। ये एक ही मौसम में बीज वाले भी है और बीज के बगैर भी है। बाज़ औक़ात हमें बीज वाली मिल जाती है, बाज़ औक़ात बीज के बगैर मिल जाती है। तो ये कोई पता नहीं होता कौन से पौधे पे बीज हों, किसी पौधे पे ना हो। इसका सीज़न की बात नहीं होती कि इस सीज़न में बीज लगते हैं, इसका पूरा साल ही बीज लगते हैं। किसी पौधे पे होते हैं, किसी पे नहीं होते, ये पौधे के साइज़ पे बात होती है। लेकिन दोनों ही कारआमद चीज़ें हैं। और कुछ लोग ये कहते हैं कि इसके पत्ते और यानी कि फूल ना वही सिर्फ कारआमद हैं, लेकिन इस तरह की कोई बात नहीं है। ये पूरी बूटी कारआमद है। इसकी जो जड़ है, जड़ से लेके आगे तक, ये पूरी बूटी में से इसकी जो टहनियाँ, इनमें से भी सब्ज़ पानी निकलेगा, इसके बीजों में से भी सब्ज़ पानी निकलेगा। और जो इसके फूल है ना, ये मैं आपको दिखाता हूँ, आपको सही नज़र नहीं आएंगे। इस पर अभी फूल काफ़ी ज़्यादा हैं, लेकिन ये सारे फूल मुरझा चुके हैं, ये अभी सही नज़र नहीं आ रहे। इस पर भी फूल हैं, और मैं आपको कोई थोड़ा बहुत अगर नज़र आ रहा है तो मैं आपको दिखा देता हूँ। ये है ना, ये फूल है इसका। ये फूल इसका बंद हो चुका है, क्योंकि हमने गीला कर दिया, और वैसे भी इसका बंद होने का टाइम था, तो ये फूल बंद हो चुका है। बहुत मुश्किल से ये फूल नज़र आते हैं। ये छोटा सा फूल नज़र आ रहा है, बिल्कुल छोटा सा फूल है। इसके छोटे छोटे फूल होते हैं, और ये इसके पत्ते बहुत थोड़े होते हैं। सबसे ज़्यादा इसके कांटे होते हैं। कांटे जो हैं ये इसके बहुत ज़्यादा हैं। और ये बिल्कुल फ्रेश धमासा बूटी है, ये आप देख रहे हैं। और आई डेट है 16/5/2022, ये आप देख रहे हैं। और इसकी पहचान मैं आपको बता देता हूँ। पहचान इसकी ये होती है कि इसके 4 कांटे और 2 पत्ते होते हैं हर जगह पे। ये आप देखें, ये 4 कांटे, 1 2 3 4, देख रहे हैं आप। ये 4 कांटे और 2 पत्ते, 1 और 2 इसके पत्ते हैं। ये इसका फूल है, ये फूल जो थोड़ा बहुत नज़र आ रहा है, ये फूल जब मुरझा जाता है तो बहुत छोटा हो जाता है। ये आप देख रहे हैं, ये 4 कांटे 2 पत्ते, ये इधर, और ये इस जगह पे भी आपको नज़र आ रहे होंगे। ये 2 कांटे और इधर भी 2 कांटे, 4 कांटे हो गए, और 2 पत्ते, 2 पत्ते, 1 और 2, ये इसके पत्ते हैं। और ये एक और टहनी निकल रही है, ये कांटों और पत्तों के दरमियान में से टहनी निकलती है। इसी तरह ये भी 4 कांटे, 1 2 3 4, और 2 पत्ते, और एक फूल दरमियान में से निकल रहा है। ये इसके छोटे छोटे फूल होते हैं। ठीक हो गया, ये इस बूटी की पहचान है। और ये बिल्कुल फ्रेश बूटी है, ये पूरा साल ढूंढने से मिल जाती है, वैसे नहीं मिलती, ढूंढना पड़ता है तब पूरे साल में मिलती है। अदरवाइज़ इसका कोई 1 आध महीना होता है, लेकिन ये पूरे साल में ढूंढने से आपको मिल सकती है। कोई इतना मुश्किल काम नहीं है। अगर आपको कहीं पे भी चाहिए होगी तो आप मुझे मेरे नंबर पर रब्ता कर सकते हैं। मेरा नंबर है 0340 52 59 358। ये हमारा मोबाइल नंबर है, आप इस पर रब्ता करेंगे, हम आपको कहीं पे भी प्रोवाइड कर देंगे। और मैं अब आपको इसका इस्तेमाल करने का तरीका बताऊंगा। आप इस्तेमाल कैसे करते हैं इसको, जूस बना के इसका पानी कैसे निकालते हैं, इसका जूस कैसे बनाते हैं, वो मैं आपको तरीका कंप्लीट अभी बताता हूँ। ठीक हो गया दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा धमासा बूटी का जूस कैसे निकालते हैं। ये आप देखते रहें। ये आपने छोटी छोटी काट के इस जग में डाल देनी है। उसके बाद आपने इतना ही पानी डालना है जितनी बूटी होगी। ठीक है,
اور یہ بوٹی خاص طور پہ کینسر میں بہت زیادہ مفید ہے. جو بھی کینسر کا پیشنٹ ہے اگر وہ 2 ہفتے اس کو لگاتار 3 گلاس اس کے پی لے گا تو اس کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا, بہت ہی زیادہ. دوستو یہ چھوٹی چھوٹی دماسا بوٹی کاٹ کے آپ نے چھوٹی چھوٹی بوٹی کو چھوٹا چھوٹا کاٹ کے آپ نے یہاں تک بھر دینا ہے, ٹھیک ہے. یہاں تک جب آپ بھریں گے اتنا ہی, اس سے تھوڑا سا زیادہ آپ پانی ڈالیں گے, ٹھیک ہے. اس سے تھوڑا سا اوپر تک آپ پانی ڈالیں گے. اس کے بعد آپ گرائنڈ کریں گے تو پانی سارا سبز ہو جائے گا. یہ دوستو ابھی دماسا بوٹی کا جوس بن گیا. اب اس کو آپ کپڑے سے چھان لیں گے, کوئی باریک کپڑا لے کر اس سے چھاننا پڑے گا. یہ دکھائیں, یہ دیکھیں, یہ اس طرح کا بن جائے گا. جھاگ بہت زیادہ بنے گی اور یہ پھر بیٹھتی جائے گی, آہستہ آہستہ جھاگ بیٹھتی جائے گی. تھوڑی دیر آپ ویٹ کریں گے تو جھاگ کم ہو جائے گی, پھر آپ چھان لیں, یا دستی بھی آپ چھان سکتے ہیں. میں ابھی آپ کو چھان کے دکھاؤں گا. یہ آپ دیکھیں, یہ باریک کپڑا لے کر یہ آپ دیکھ رہے ہیں, یہ بھی جھاگ بیٹھ رہی ہے آہستہ آہستہ, جھاگ ختم ہو رہی ہے اور نیچے سارا ہرا پانی نظر آ رہا ہے. اوپر آدھی جھاگ نظر آ رہی ہے, نیچے سارا ہرا پانی نظر آ رہا ہے. اب اس کو ہم کپڑے سے چھان لیں گے تو پھوگ الگ ہو جائے گا اور ہرا پانی الگ ہو جائے گا. پھر ہرا پانی پینا ہوتا ہے پورے دن میں 3 گلاس. جو کینسر کا مرض ہے نا, جو کینسر کا مریض ہے وہ اگر پورے دن میں 3 گلاس پیے گا تو بہت زیادہ فائدہ ہوگا. 2 ہفتے میں اس کو واضح فرق محسوس ہوگا, واضح. تو یہ ہم اب چیک کریں گے. یہ تو میں ابھی اس میں پیوں گا. اور دوستو اگر آپ بھی یہ فریش دماسا بوٹی لینا چاہتے ہیں, یہ دیکھیں, یہ اس طرح کی فریش دماسا بوٹی اگر آپ منگوانا چاہتے ہیں تو میرے نمبر پہ آپ رابطہ کر سکتے ہیں. میرا نمبر ہے 0340 52 59 358. آپ کہیں بھی کہیں گے میں آپ کو پرووائڈ کر دوں گا. تو دوستو اب میں یہ دماسا بوٹی پیوں گا. آپ یہ جو دماسا بوٹی کا یہ جوس ہے, اگر اس طرح کے 3 گلاس پیے جائیں روز, 3 گلاس, کینسر کا مریض اگر 3 گلاس کم سے کم 3 پینے ہوتے ہیں, 5 بھی پی سکتا ہے, جتنا پی سکے پیے. اگر کم از کم 3 گلاس پیے تو 2 ہفتے میں واضح فرق محسوس ہوگا آپ کو. اور سب سے پہلے درد ٹھیک ہو جاتے ہیں, جس کو کینسر کی وجہ سے درد ہوتا ہے, اور اس کے بعد کینسر کے جو سیلز ہوتے ہیں نا وہ ختم ہونا شروع ہو جاتے ہیں. بہت تیزی سے یہ کام کرتا ہے اور بہت زیادہ یہ مفید ہے. بہت ہی, کینسر میں شاید اس سے بہترین چیز ہو ہی نہ, اتنا زیادہ مفید چیز ہے نا, کیونکہ اس میں کوئی ایسے اجزاء ہیں, اینٹی کینسر اجزاء ہیں جو کینسر کے سیلز کو ختم کر دیتے ہیں اور کینسر کو بہت تیزی سے کم کرتی ہے یہ چیز. اور 2 ہفتے میں تقریباً یہ آپ کو واضح فرق محسوس ہوگا کہ کتنا فرق پڑ رہا ہے کینسر میں. بہت زیادہ فرق ڈال دیتی ہے, بہت زیادہ. اب میں اس کو پیوں گا. اب 1 گلاس میں اب پیوں گا آپ کے سامنے. اس کا ذائقہ عجیب سا ہوتا ہے, بندے سے اتنا جلدی نہیں پیا جاتا, لیکن اگر کوئی مریض ہے تو بے شک 2 گھونٹ کر کے بھی پی سکتا ہے. 2 گھونٹ اب پی لے, 2 گھونٹ 10 منٹ بعد پی لے. اور یہ نہار منہ نہیں پینا, جب بھی پئیں گے اگر کوئی نہ کوئی چیز کھائی ہوئی ہو تو بہتر ہے. اور صبح کبھی بھی نہار منہ بالکل نہیں پینا, صبح لازمی کوئی نہ کوئی چیز کھا کے پیجیے گا, تو تب یہ بہت زیادہ فائدہ دیتی ہے. نہار منہ نہ پئیں, ٹھیک ہے. اور سب سے زیادہ جو اس کا فائدہ ہے, سب سے زیادہ اس شیپ میں اگر آپ فریش بوٹی کا جوس بنا کے پئیں گے تو سب سے زیادہ فائدہ دے گی. بے شک 2 گھونٹ کر کے پی سکتے ہیں, اور اگر آپ کو پیاس لگی ہوئی ہے تو پھر تو آپ ایک ہی جگہ. دوستو اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کریں اور سبسکرائب کریں.